खुदावन का कलाम कदमों के लिए चिराग है और राहों के लिए रोशनी है, जो बंद और कूदे में से होकर गुजर जाता है। खुदावन का कलाम दो धारी तलवार से भी ज्यादा तेज है, और जब खुदा का कलाम नाज़िल होता है तो बेतासीर वापस नहीं लौटता, और जब खुदा का कलाम खुलता है तो खुदा का आसमान खुल जाता है। आमीन, हालेलुया। आइए कलाम मुकद्दस की जानिब बढ़ेंगे और कलाम मुकद्दस की तिलावत मुकद्दसा को सुनने के लिए हम इसी तरह अपने कदमों पर खड़े रहेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावन के कलाम की इज्जत और ताज़ीम के लिए आइए चंद भाग के लिए खुदावन के कलाम मुकद्दस को सुनेंगे। मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत से हम खुदावन के मुकद्दस कलाम को सुनेंगे, और 13वीं आयत से हम 16वीं आयत तक पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूं रकम है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सिवा इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रोंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इस तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। आमीन। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनका भारी फजल है। खुदा आप सबके साथ है। आइए तशरीफ रखेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इससे पहले कि मैं मेहरबानी से अपनी तवज्जो, अपने ध्यान, अपने ज्ञान को खुदावन के कलाम की तरफ लगाएंगे, इससे पहले कि मैं कलाम मुकद्दस की तफसीर और तशरीह की जानिब बढ़ूं, मैं खुदावन का शुक्रिया अदा करता हूं और खुदावन के खुदाम का, पास्टर नबील साहब का, उनकी अहलिया का और तमाम उनकी टीम, उनकी कांग्रेगेशन का और तमाम कलीसिया के बुजुर्गों का, माओं का, बहनों का, बेटियों का, बच्चों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि आप सब ने ये एक पाक रूह की तहरीक चलाई है। मैं इसको पाक रूह की तहरीक इसलिए कह रहा हूँ कि जब खुदा का ये हुक्म है कि जमा होने से बाज ना हो, तो इन्होंने इस मजमा को खादमीन को इनवाइट कर भी सजाए रखा है। तो जोरदार तालियां इस काविश के लिए और इस खूबसूरत इन्विटेशन के लिए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। कलाम खुदा में लिखा है, घास तो सूख जाती है, फूल भी कुमला जाता है, मगर हमारे खुदावंद का जिंदा लारेब कलाम अब तक क्या रहेगा? शाबाश, क्या रहेगा? कायम और दायम रहेगा। अर्श पर जब कयाम है तो किसी ने क्या खूब कहा है, अर्श पर जब कयाम है तो कहा मुझसे फरिश्तों ने, मसीह को जिसने देखा समझे कि खुदा को देखा है। आज खैरुल इनाम आया है, आज खैरुल इनाम आया है और अंबिया का इमाम आया है, और आदमी को हयाते न देने खुद खुदा का कलाम आया है। इसलिए कि उसने कितने ही मुर्दों को जिंदा किया, उसने सदा मरीजों को बख्शी शिफा, जो कि रुतबा उसे है खुदा से मिला, किसी और नबी को मिला ही नहीं। आमीन, हालेलुया। और खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, तुम जमीन के, शाबाश। कलाम मुकद्दस में साथ देंगे तो मैं जल्दी वाइंड अप कर सकूंगा। सिर्फ चंद लम्हात के लिए मैं कलाम मुकद्दस को आप सब तक पहुंचाऊंगा, और इस थोड़े वक्त में हम बहुत बड़ी बरकत पाएंगे। ईमान रखते हैं आप? कितनों का ईमान है कि आज कलाम को सिरा से बरकतें मिलेंगी, शिफाएं मिलेंगी, जलाल नाज़िल होगा? आमीन। तो फिर पता चलता है कि कितनी बरकत लेने के लिए तैयार है। आप खुद मेरे साथ कलाम को बोलेंगे, आमीन। तुम जमीन के नमक हो, और कलाम खुदा में लिखा है, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस
چیز سے نمکین کیا جائے گا، پھر وہ کسی کام کا نہیں جی سوائے اس کے کہ باہر پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے۔ اس پیسیج کے اندر دو حصے پائے جاتے ہیں۔ پہلا حصہ تم زمین کے نمک ہو، اور پھر لکھا ہے تم دنیا کے نور ہو، تم دنیا کے نور ہو۔ کلام مقدس کے مطابق یہ جو نور کا لفظ ہے خداوند یسوع نے اپنے لیے استعمال کیا، میں دنیا کا نور ہوں، اور اس کے بعد انسان کے لیے استعمال کیا۔ لیکن جب باری آتی ہے نمک کی تو یہ انسان کے لیے استعمال کیا ہے، اپنے لیے استعمال نہیں کیا۔ یہ نمک ہے کیا چیز؟ اس کا راز کیا ہے؟ اس کا کاز کیا ہے؟ اس کا بھید کیا ہے؟ کلام مقدس کے مطابق انسان کو نمک کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، مشابہت دی گئی ہے کہ انسان نمک کی مانند ہے۔ اب یہ جو نمک ہے یہ عام روٹین میں یوز ہونے والی چیز ہے۔ ماؤں بیٹیوں، جب آپ اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں تو آپ ہر روز اس کو اپنے کچن کے اندر، اپنی خوراک کے اندر آپ استعمال کرتے ہیں۔ کہ کوئی ایسی ڈش جڑی تسی گھر چ بناندے ہو اندے چ نمک نہ پے تے اسی کی کہنے ہیں؟ نمک لیاؤ تے اندے چ دوبارہ بھی شامل کرنے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو ڈشز ہم اپنے گھر میں تیار کرتے ہیں نمک کے بغیر ادھوری رہتی ہے۔ یہ بات سیکولر تھی۔ جب باری آتی خدا کے زندہ کلام کی تو نمک کو کیا فوقیت حاصل ہے، کیا اہمیت حاصل ہے۔ کلام خدا کے مطابق نمک جو ہے، نمک خدا کے حکم کے مطابق یہ خدا قربانی کے لیے استعمال کرواتا۔ خدا کہتا جب تو خدا کی حضوری میں آتا ہے تو اپنی قربانی کے ساتھ تو نمک بھی لے کر آنا۔ جب تو خدا کے گھر میں آتا ہے، خدا کی حضوری کے اندر اپنا بیسٹ بیچ، اپنی قربانی لاتا ہے، تو اس قربانی کے ساتھ تو نمک بھی لے کر آنا۔ اور مقدس داؤد کی زندگی میں دیکھیں تو پاک صحائف کے اندر خدا کا کلام کہتا ہے کہ یہ نمک کا عہد تیرے لیے اور تیری نسل کے لیے دائمی عہد ہو۔ کون سا عہد؟ دائمی عہد۔ دائمی عہد کا مطلب ہے ابدی چلنے والا عہد۔ دائمی عہد کا مطلب ہے جو نسل در نسل چلتا رہے، جس میں رد و بدل نہ آئے، جس میں رکاوٹ نہ آئے۔ تو خدا باپ نمک کو پسند کرتا ہے۔ کلام خدا کے اندر نمک کا ایک اور حوالہ ہمیں ملتا ہے۔ مقدس ایوب کے صحیفہ کے اندر جب ہم پڑھتے ہیں تو اس چھوٹے بات کے اندر ملتا ہے کیا کوئی ایسی چیز ہے جو بے نمک کھائی جا سکتی ہے؟ وہاں پر بھی نمک کا ذکر ملتا ہے۔ میرے عزیزوں، اتنا وقت نہیں کہ ہم اس کو بڑی ڈیٹیل میں لے کر جائیں۔ میں آپ کے سامنے مختصر طور پر اس حوالہ کو رکھتا ہوں۔ کلام خدا کے اندر سلاطین کی کتاب کے اندر بھی جب دیکھیں تو مقدس الیشا نبی کا ذکر ملتا ہے۔ اس علاقہ کے لوگ مقدس الیشا کے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں کہ اس زمین کے اندر وہ سخت نہیں ہے، وہ قابلیت نہیں ہے، یہ زمین بنجر ہے اور یہاں کا پانی جو ہے یہ کھارا ہو چکا ہے اور اس کو پیا نہیں جا سکتا۔ تو مقدس الیشا نے ایک بات کہی اور کہا ایک پیالہ لے کر آؤ جو نیا پیالہ ہو۔ کون سا پیالہ؟ وہ پیالہ لے کر آؤ جو نیا پیالہ ہو۔ اور مقدس الیشا نے کہا اس کے اندر پانی اور اس کے اندر نمک بھر دو
کلام خدا کے مطابق جب مقدس علیشہ نے اس پیالے کو جب اس دریا کے اندر ڈالا، اس سمندر کے اندر ڈالا، تو کلام خدا اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ جو ہی وہ نمک اس سمندر کے اندر جاتا ہے تو وہ کھارا پانی جو پینے کا لائق نہیں تھا، وہ کھارا پانی میٹھا پانی بن جاتا ہے اور معجزہ ہو جاتا ہے، اور لوگ خداوند کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور خداوند کے معجزہ کو دیکھ کر اس پانی کو پینا شروع کر دیتے ہیں۔ میرے عزیزو، المختصر یہ اس روئے زمین پر، اس کرے عرض پر جب ہم اس سمندر کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک دنیا کی مشابہت ہے۔ سمندر جو ہے وہ دنیا کی مشابہت ہے، اور وہ کھارا پانی کس چیز کی علامت ہے؟ وہ دنیا کے اندر گناہ کی علامت ہے، وہ دنیا کے اندر بدکاری کی علامت ہے، نافرمانی کی علامت ہے۔ خدا باپ جب اس دنیا پر نظر کرتا ہے تو وہ وفاداری کی علامت نمک ہے، اور وہ کس نمک کو اس دنیا میں سمندر میں ڈالتا ہے؟ جو خدا کے لوگ ہیں اس دنیا میں آ کر وہ کھارے پانی کو یعنی کہ نافرمانیوں کو دور کرتے ہیں اور اس دنیا کے اندر اس کھارے پانی کو میٹھا پانی میں تبدیل کرتے ہیں۔ خدا اپنے لوگوں کو استعمال کر دیتا ہے اور دنیا اس لائق ہو جاتی ہے کہ وہ پاک صاف ہو جائے۔ آمین، ہاللویا۔ خدا قربانی کے اندر نمک کو پسند کرتا ہے۔ نمک جو ہے در حقیقت وفاداری کو ظاہر کرتا ہے۔ اب سیزن جو ہے یہ گرمی کا آنے والا ہے، یہ جو نمک ہے یہ وفاداری کو بھی ظاہر کرتا ہے، ریپریزنٹ کرتا ہے۔ نمک جو ہے ہم کسی کی وفاداری کے لیے استعمال کرتے ہیں کہ یہ نمک کا جو عہد ہے یا نمک کی وفاداری کر رہا ہے، اور ایسے کئی مقولے ہمیں دنیا میں ملتے ہیں۔ کلام خدا کے مطابق خدا کس کو پسند کرتا ہے؟ شاباش، صرف تھوڑا سا ٹائم اور دوں گا، صرف چند منٹ آپ کا دھیان میری طرف ہو، کلام مقدس کی طرف۔ کلام خدا کے مطابق خدا قربانی کے ساتھ جو خدا کی حقل مقدس کے اندر لائی جاتی قربانی کے لیے خدا کیا پسند کرتا ہے؟ کہ نمک تو آواز گال نہیں ہو رہی، آپ بتا سکتے ہیں کیا پسند کرتا ہے؟ نمک پسند کرتا ہے، اور میں نے بتایا نمک وفاداری ہے۔ ہم اگر اس موسم سے ہٹ کر بھی کبھی کوئی محنت والا کام کر لے تو ہماری باڈی سے جو پسینہ آتا ہے اکثر اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ نمکین ہوتا ہے۔ آپ کی وفاداری جو ہے آپ کے بدن سے جھلکتی ہے، اور میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یسوع نے بھی تے قربانی دیتی سی، تو یسوع نے کیڑا پیالہ تے کیڑا نمک نال گیا سی، کیونکہ خدا کہہ رہا ہے قربانی دے نال کی لے آنا میں کیا لے کر آنا؟ شاباش۔ جس میں آپ سے کلام سننے آیا ہوں مجھے آپ سنائیں پلیز۔ ہاللویا۔ خدا قربانی کے ساتھ کیا پسند کرتا ہے؟ نمک پسند کرتا ہے۔ تو ہم مانتے ہیں یسوع نے ہمارے لیے کفارہ دیا، ہمارے لیے یسوع صلیب پر قربان ہوا۔ ہم مانتے ہیں کہ خداوند یسوع نے کوہ کلوری پر اپنی جان دی، اپنے بدن کو قربان کر دیا۔ تو کب نمک خداوند یسوع سے لے کر گیا؟ کیونکہ نمک کے بغیر قربانی قبول نہیں۔ کلام کے مطابق، صحائف کے مطابق یہ ہمیں کلو ملتا ہے باغ گتسمنی کے اندر۔ کلام خدا کے اندر درج ہے جب خداوند یسوع مسیح باغ گتسمنی میں جاتے ہیں تو وہاں پر تنہا اکیلے اس چوٹی پر وہ بیٹھ کر کیا کرتے ہیں؟ پاسٹر صاحب آج کنفیوز تو نہیں ہے؟ آج ہی پرفارمنس تاڑی ہے تاکہ 3 دن اور بھی جائے۔ آمین، زوردار تالیاں خداوند دے نام۔ اگر 3 دن اور چلا ہے بیٹری لو آج ہی کار بیٹھو گے تاکہ کیویں برکت پاؤ گے؟ کلام بولیں گے تو شاباش کیا پائیں گے؟ برکت پائیں گے۔ میں عرض کر رہا تھا خداوند مسیح جب باغ گتسمنی میں جاتے ہیں تو جب وہ اپنے
हमारी खातर कुर्बान हो रहा था। और जब वो अपनी वफादारी को अपने खुदा के साथ ज़ाहिर करता है तो वो बदन नमकीन होता है और आगे को चलकर मेरे और आपके लिए कोहे कलवरी पर कुर्बान होता है, ताकि मेरा और आपका गुफारा हो सके, मेरा और आपका छुटकारा हो सके, मेरे और आपकी मखलसी हो सके, मेरे और आपकी मुक्ति हो सके, मेरे और आपकी रहाई हो सके, मेरे और आपकी आजादी हो सके। क्योंकि हम अपने पसीने को जितना मर्जी कुर्बान करते चले जाए, खलासी का दिन नहीं होने वाली। क्योंकि जब खलासी की बात आती है तो इंसान के लिए कोई कुर्बानी जो बकरा या चंद्रा या कोई भी दुनिया की चीज है, उसकी कुर्बानी यही तक है। जब बात आती है अर्श मौला की, तो अर्श से ही एक शख्सियत चाहिए थी, और वो शख्सियत खुदा बाप ने अपना अवतार दिया। वो ईश्वर का पुत्र बनकर आया, वो ईश्वर का अवतार बनकर आया, वो खुदा बाप की सूरत बना, वो खुदा बाप की सीरत बना, वो खुदा बाप का मुआजिज़ा बना और खुदावंद का रूप लेकर इस दुनिया में आया। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, ईश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना प्रिय पुत्र दान कर दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे नाश न हो बल्कि मृत्यु अनंत जीवन पाए। ये खुदावंद ने दुनिया से मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। हालेलुया! ये मेरे और आपकी खातिर बख्शा, और वो इंसान बनकर इसलिए आया कि मैं इंसान होकर इतना वफादार बना हूं, हम भी वफादारी जाहिर कर सकते हैं। आमीन। ये पैसेज जो था, ये मुकद्दस मत्ती की इंजील 5वें बाब से लिया गया, और ये पैसेज था तुम जमीन के मैं अक्सर कहना कि पसीने दा ही कदी फल दे दिया करो। आमीन। तुम जमीन के नमक हो। हमारी जिंदगी से वफादारी नहीं जानी चाहिए, खुदावन के साथ वफादार नहीं। अगर इस नमक का मजा जाता रहे, यानी कि हमारी जिंदगी से वफादारी जाती रहे, तो फिर किसे काम दे नहीं रहोगे। बगैर यीशु तो ਅਸੀਂ कुछ नहीं कर सकते। आमीन। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। और जब यीशु के साथ होंगे तो बरकतों के दरवाजे आपके लिए खुलते चले जाएंगे। आमीन। हालेलुया। जितनी बरकत पाएगी उन्हें जोरदार तालियां बजाएं। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करेंगे। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करेंगे, दोनों हाथों का आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। आइए अपनी गुजारिशात को, अपनी मुनाजात को, अपनी तमाम एप्लीकेशंस को, अपनी तमाम जरूरतों को जिंदा खुदा के बेटे यीशु के आगे रखें। और ये खुदा बाप से कहे, खुदा बाप तू मेरी दुआओं को सुन, मेरी फरियाद पर कान लगा। खुदा बाप ने वादा किया है कि तुम मुझसे मांग तो मैं कौमों को तेरी मिरास के तौर पर और जमीन के इंतहाई से तेरी मिल्कियत के तुझे देता हूं। खुदावंद ने कहा, मेहनत उठाने वालों और बोझ के दबे हुए लोगों सब मेरे पास आओ तो मैं तुमको आराम दूंगा। मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। खुदावंद के दर पर आकर कोई भी खाली हाथ वापस नहीं जाता, खाली झोली नहीं जाता। आज अपनी फरियाद खुदावंद के सुर में रखें, अपनी बीमारियों को खुदावंद के आगे रखें। जिंदा जलाली खुदा तेरे लोग खुदावंद यीशु के नाम से शिफा पाए, मुझसे पाए। खुदा बाप आज एक एक बुजुर्ग को, एक एक नौजवान को, एक एक बच्चे को आसमान के दरीचे खोलकर अपने गैब के खजानों से शिफाओं की नदियां जारी कर देना, बरकतों के दरवाजे खोल देना। हर तरह की बीमारी इन द नेम ऑफ जीसस कराई जाती रहे। बेरोजगारी जाए यीशु के नाम से, बेऔलादी जाए यीशु के नाम से। खुदा बाप इस चर्च को ब्लेस करना, अपने खादमीन को ब्लेस करना जिन्होंने खुदा बाप इनवाइट किया, इस ब्लेसिंग को खुदा बाप मौका दिया शेयर करने का। खुदा बाप एक एक को बरकत देना। पास्टर नबील साहब को, सिस्टर जी को, खुदा बाप इनकी औलाद को, खुदा बाप पास्टर शहजाद साहब को, उनकी अहलिया, उनकी औलाद को और तमाम कांग्रीगेशन को, इस चर्च की कलीसिया को एक एक को बरकत देते रहना। मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं खुदा बाप के नाम से।
سب کہہ کے آمین. زوردار تالیاں خدا